पिछले कई अरब सालों में ज़मीन पर बहुत देर तक एस्टेरॉयड्स टकराते रहे और ज़मीन दूसरे सियारों से टकराती रही। कई मर्तबा सर्दी से जम गई। ये बात भी है कि यहाँ पर हर किस्म के अजीब जानवरों ने हुकूमत की है। कभी कभी तो हैरत होती है कि हमारी दुनिया ने इतना सब कुछ कैसे सह लिया। मगर अगर हम अपनी दुनिया की तारीख को समझना चाहते हैं तो हमें शुरुआत बहुत पहले से करनी होगी। तकरीबन 4.5 अरब साल पहले हमारा सोलर सिस्टम एक घने बादल से निकलना शुरू हुआ जो अंदरूनी गैसेस और धूल से भरा हुआ था। ये बादल एक घूमते हुए मादे की एक चमकदार डिस्क में गिर गया जो दिन ब दिन गर्म होता गया और बहुत गर्म होता गया जब तक कि हाइड्रोजन हीलियम में बदलना गया। और बस ऐसे हमारा सूरज पैदा हुआ और अर्थ का सफ़र शुरू हो गया। हमारे सितारे के पैदा होने के बाद घूमने वाली डिस्क के किनारों पर मौजूद तमाम मादे एक दूसरे के साथ जुड़ना शुरू हो गए। इनका एक साथ जुड़ना नए सितारों के लिए बीज बन गया हमारे सोलर सिस्टम में। जैसे जैसे उनकी तादाद बढ़ती गई वो बढ़ते गए और ज़्यादा होते गए। सोलर सिस्टम ज़्यादातर बर्फ़ और बहुत तरह की गैसेस से बना था। सूरज के नज़दीक तमाम पथरीले मवाद ने मार्स और अर्थ जैसे सियारे को बनाया। ये इब्तदाई ज़मीन नाकाबिल यकीन हद तक एक्टिव थी। ये आतिशफ़शां पहाड़ों में से हाइड्रोजन सल्फाइड, मीथेन और कार्बन डाइऑक्साइड जैसी गैसें निकली। इन गैसों ने हमारे सियारे की पहली फिजा बनाई। शुरुआत की ज़मीन को बहुत सारे एस्टेरॉयड्स और कॉमेट्स ने हमेशा हमला किया। और जल्द ही ज़मीन को बहुत ज़्यादा ज़ोरदार टक्कर का सामना करना पड़ा। थिया, मार्स के बराबर एक प्लैनेट, सीधा हमारी नई दुनिया में आके टकरा गया। इस टक्कर ने मादे के टुकड़ों को उड़ा दिया पूरी ज़मीन के ऑर्बिट की चारों तरफ। फिर ग्रेविटी ने इन्हें एक साथ बांधा, हम जिसको अब जानते हैं चांद के रूप में। 3.8 अरब साल पहले इस गर्म शुरुआती ज़मीन पर कोई समुंदर नहीं था। सारा पानी गैसेस की सूरत में था। मगर तकरीबन 3 अरब 16 करोड़ साल पहले हमारी दुनिया इतनी ठंडी हो गई कि सारा पानी जमना शुरू हो गया और फिर पानी का रूप इख्तियार किया। पहला कदीम समुंदर इस जवान अर्थ को दिखने लगा और इसे एक पानी की दुनिया बना दिया। H2O जिंदगी को पैदा करने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो उस सारे पानी के साथ ज़िंदगी ज़मीन पर 3.7 अरब साल पहले नमूदार हुई। ये ज़िंदगी की पहली शक्ल माइक्रोस्कोपिक ऑर्गेनिजम्स थे। मगर तकरीबन 1 अरब साल बाद इनमें से कुछ जानवरों ने ज़मीन का रुख बदल दिया। 3 अरब 30 करोड़ साल पहले ज़मीन एक पानी की दुनिया नहीं बनी रही ज़्यादा वक्त तक। जल्द ही समुंदर से पहले बरे-आज़मों ने निकलना शुरू किया। साइंटिस्ट उन्हें केराटन्स का नाम देते हैं। जैसे जैसे ज़्यादा ज़मीन समुंदर से ऊंची उठती गई, दुनिया पर पहला सुपर कॉन्टिनेंट पैदा हुआ। वालबरा बिल्कुल एक सुपर कॉन्टिनेंट नहीं था, ये काफ़ी छोटा था। साइंटिस्ट कहते हैं कि वो ऑस्ट्रेलिया से भी छोटा था। अब 2 अरब 40 करोड़ साल पहले साइयानोबैक्टीरियल ज़मीन के पहले फोटोसिंथेसिस के लिए तैयार हुए। आखिरकार ज़मीन के माहौल को ज़्यादा मेहमान नवाज बनाने के लिए कुछ ऑक्सीजन बनाने वाले थे। इस नए ऑक्सीजन के साथ ज़मीन की हवा में कार्बन डाइऑक्साइड का लेवल बहुत कम था और इस नई दुनिया को बर्फीली सर्दी दी। हमारी जवान दुनिया ने इस दौर में बर्फ़ का पहला बर्फानी दौर देखा। 1 अरब 10 करोड़ साल पहले अब जैसा कि ज़मीन का माहौल बदल रहा था तो बरे आज़म भी हरकत में आ रहे थे। उन्होंने टूट कर फिर से एक नया सुपर कॉन्टिनेंट बनाया, रोडनिया। रोडनिया असल सुपर बरे आज़म था, जो शायद सबसे बड़ा सुपर बरे आज़म था जो दुनिया ने देखा होगा। और ज़िंदगी अब ज़्यादा पेचीदा हो गई थी। मगर फिर कुछ हुआ, रोडनिया अलग हो गया और एक नया बरे आज़म बना। इसे पनोतिया कहा जाता था। फिर तकरीबन 540 से 485 मिलियन साल पहले नई जिंदगी का एक तूफान आया। इस दौर को कैम्ब्रियन एक्सप्लोजन कहते हैं। और जो जानवर इस दौर में थे उनके पास हार्ड बॉडी पार्ट्स थे, जैसे कि शेल्स और स्पाइन्स। सबसे फेमस और अजनबी नजर आने वाला था ट्राइलोबाइट्स।
تقریباً 440 ملین سال پہلے آب و ہوا اچانک بدل گئی اور سمندر کا ٹمپریچر بہت زیادہ تبدیل ہوا۔ زمین نے پہلا برفانی ماس ایکسٹنشن ایونٹ دیکھا۔ یہ تھا اوڈیوین سائلیرین ایکسٹنشن، اور زیادہ تر زندگی جو دنیا بھر میں پھیل رہی تھی وہ غائب ہو گئی۔ ان میں سے بہت ساری زندگیوں نے اس ماحولیاتی نظام کی بنیاد رکھی جو آج ہمارے پاس زمین پر ہے۔ کہیں 420 سے 350 ملین سال کے درمیان پہلے درختوں نے زمین کی مٹی سے پیدا ہونا شروع کیا، اور پہلے جانوروں نے بھی زمین پر آنے کا راستہ بنایا۔ 250 ملین سال پہلے دنیا کو ڈھکا ہوا ہمارا آخری سپر بر اعظم تھا پینجیا۔ افسوس کی بات یہ ہے کہ اسی عرصے کے دوران زمین نے دیکھا ہماری تاریخ کا سب سے بڑا ماس ایکسٹینشن ایونٹ، دا گریٹ ڈائنگ۔ بہت زیادہ گیسز اور تیزی سے بڑھتی گلوبل وارمنگ نے زمین پر موجود تمام جانداروں کو 90% تک مٹا دیا، مگر یہ ماس ایکسٹینشن ایونٹ اگلی لہر کے جانداروں کے لیے ایک راستہ بننے میں مدد کی۔ 240 سے 230 ملین سال پہلے ڈائناسورز نمودار ہوئے۔ اگلے 150 ملین سال تک وہ دنیا پر حکومت کرتے رہے۔ اگر آپ وہاں ہوتے تو آپ نے دیکھا ہوتا آرجنٹینوسورس جو سب سے بڑا لینڈ اینیمل تھا، یا پھر آپ ٹیریکس جیسے زندگی کے بہترین پریڈیٹر کے آگے بھاگ رہے ہوتے، اور آپ نے پینجیا کو الگ ہو کر آج کے کانٹیننٹس بناتے ہوئے دیکھا ہوتا۔ 66 ملین سال پہلے ایک سیارہ ہماری دنیا سے ٹکرا گیا، بالکل میکسیکو کے مقام پر، اور اس نے فضا کو اتنا خراب کر دیا کہ اس نے سورج کو روک دیا۔ اس کی وجہ سے تباہ کن موسمیاتی تبدیلیاں ہوئیں، جس کی وجہ سے ڈائناسورز ختم ہو گئے۔ تقریباً 6 ملین سال پہلے زمین پر قدیم ترین انسانوں نے چلنا شروع کیا۔ اس نسل کو ساہلینتھروپوس کہا جاتا تھا، جو کہ 4 پاؤں پر چلتے تھے۔ 4 ملین سال پہلے ابتدائی انسانوں نے سیدھا چلنا شروع کیا، اور تقریباً 1 ملین سال بعد انہوں نے پہلے ٹولز بنائے جن کو وہ چیزوں کو توڑنے میں استعمال کرتے تھے۔ قریب 800,000 سال پہلے کچھ چنگاری لگی۔ یہ پہلے انسانوں نے آگ پر قابو پانے کا طریقہ دریافت کیا، اور اب وہ کھانا پکا سکتے تھے اور گرمی حاصل کر سکتے تھے۔ ان کے دماغ تیزی سے آگے بڑھ رہے تھے، اب پہلے سے کئی زیادہ تیزی سے۔ یہ انسان ایک دوسرے کے ساتھ اور دنیا کے ساتھ نئے طریقوں سے بات چیت کرنا سیکھ رہے تھے۔ 10,000 سال پہلے زمین نے اپنے پہلے کسانوں کو دیکھا۔ ان پہلے کھانا بدوش انسانوں نے پہلی بار فصل لگائی۔ آج سے قریب 250 سال کے درمیان ہماری انسانی آبادی بڑھتی چلی گئی۔ 804 میں ہم 1 ارب تک پہنچ گئے، اور 1927 تک ہم 2 ارب تک پہنچ گئے، اور 1960 سے عالمی آبادی تیزی سے بڑھی ہے اور وہ اب 8 ارب سے زیادہ ہے۔ اور اب یہاں زمین پر انسانی زندگی کے لیے نیا خطرہ ہے، کلائمیٹ چینج۔ دنیا بھر میں ٹمپریچر اور سمندر کی سطح بڑھ رہی ہے۔ اگر چیزیں تبدیل نہیں ہوئی تو ہم دوبارہ ایک ماس ایکسٹینشن ایونٹ کے قریب ہو سکتے ہیں۔